जम्मू कश्मीर में दहशत गर्दाना हमलों के जरिए हिंदुस्तान को गैर मुस्तहकम करने की पाकिस्तान की नाकाम साजिश जारी है। तहम NIA और दीगर भारतीय एजेंसियां पाकिस्तान के मजमूम अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए मुसलसल कार्रवाइयां कर रही हैं। ताज़ा तरीन मामले में नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी NIA ने जम्मू कश्मीर में दहशत गर्दी के साजिश केस में मुलविस होने के इल्जाम में जैश मोहम्मद के एक रुकन को गिरफ्तार किया। कुपवाड़ा जिले का मोहम्मद उबैद मलिक नामी मुलजिम पाकिस्तान में बैठे जैश के कमांडर से मुसलसल राब्ते में था। तफ्तीश से ये बात सामने आई है कि मुलजिम खुफिया मालूमात खुसूसन फौजियों और सिक्योरिटी फोर्सेस की नकलो हरकत के बारे में पाक में मुकीम कमांडर को फराहम करता था। मुलजमान के कब्जे से दहशत गर्दी की सरगर्मियों के फरोग और मुलविस होने से मुताल्लिक कई काबिल एतराज़ दस्तावेज़ात भी बरामद हुए हैं। कल से कश्मीर में शुरू होने वाली G20 इजलास को लेकर पुंछ में सख्त हिफाजती इंतजाम किए गए हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस पाक भारत लाइन ऑफ कंट्रोल से मुल्हिका इलाकों में गश्त के साथ साथ इलाके में सर्च ऑपरेशन शुरू किया है। लाइन ऑफ कंट्रोल से शहर की जानिब आने जाने वाली गाड़ियों को रोक कर तलाशी ली जा रही है। G20 इजलास में खलल डालने के लिए लाइन ऑफ कंट्रोल के उस पार दहशत गर्दों की तरफ से गड़बड़ की इतलात के पेश नज़र सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से पूरी चौकसी बरती जा रही है। पुंछ जिले को कश्मीर से मिलाने वाली तारीखी मुगल रोड कल देर शाम से लैंडस्लाइडिंग की वजह से बंद है। आज दोपहर तक सड़क न खुलने पर सैकड़ों मुसाफिर और बकरवाल बिरादरी के लोग फंस कर रह गए हैं। बहराम गला में सड़क पर ट्रैफिक जाम हो गई है। जिला इंतजामिया पुंछ के खिलाफ जबरदस्त एहतजाज किया गया। इस मौके पर पुलिस ने उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन वो जबरदस्ती नारे लगाते हुए आगे बढ़ने लगे। हमको बोलते कि हमको गाड़ी मिलेगी या कुछ, उसकी वजह में हमारे बंदे की जान ले ली है और गाड़ी नहीं छोड़ रहे। हम 40-50 गाड़ी लेके आए हैं। ये तो ऑर्डर मुगल रोड को बंद किया गया था, तो आपको कोई ऑर्डर जारी किया गया था? हमको कोई सर इससे पहले कोई ऑर्डर नहीं दिया। देखा इनको 21 तारीख को मुगल रोड बंद करना था, इसको 18 तारीख को देना चाहिए था। अच्छा, आपको कोई ऑर्डर वगैरह दिखाया इन्होंने? हमको कुछ नहीं दिखाया सर, कुछ नहीं दिखाया। जम्मू कश्मीर पीपल्स कॉन्फ्रेंस का एक इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें मरहूम अब्दुल गनी लोन को उनकी 21वीं बरसी और मीरबाज मौलवी मोहम्मद फारूक को उनके 33वीं यौम शहादत पर खराज अक़ीदत पेश किया गया। पार्टी क़यादत ने इन काबिल ज़िक्र अफराद की पायदार मीरास का इयादा किया और उनके विजन को आगे बढ़ाने के अज़्म का इयादा किया। पार्टी लीडरों ने कहा कि मरहूम अब्दुल गनी लोन जिद्दजहद, खुलूस, लगन और गैर मुतज़लज़ल अज़्म के पैकर थे। जम्मू कश्मीर में उनके सियासी और समाजी सफ़र में बेशुमार चैलेंजेस का मुशाहिदा किया गया, जिनका उन्होंने बेपनाह हिम्मत और सब्र के साथ सामना किया। पार्टी लीडरों ने मीरबाज मौलवी मोहम्मद फारूक को खराज पेश करते हुए उन्हें दूरअंदेश रहनुमा करार दिया। आज 21 मई है, बिल्कुल 20-21 साल पहले लोन साहब शहीद कर दिए गए जब वो मज़ारी शोहदा पे मौलाना फारूक साहब की बरसी पे गए थे। वहाँ मौलवी उमर साहब भी थे, बाकी लोग भी थे, वो बच गए, लेकिन लोन साहब शहीद हो गए। लोन साहब इस जमात के बानी मबानी और जम्मू कश्मीर के जितने भी मुखलिस लीडर रहे हैं उनमें उनका बड़ा नाम है, अब्दुल गनी लोन साहब का। उन्होंने सारी ज़िंदगी जदोजहद की आवाम की इज़्ज़त आबरू के लिए और आवाम को अपना जायज़ हक दिलाने के लिए। उसके लिए वो हदें भी पार कर गए, लेकिन उनको मालूम था कि वो क्या कर रहे हैं। उन्हीं की बरसी थी। पीपल्स कॉन्फ्रेंस जब बनी, मैं बानी मेंबर रहा हूँ इस पार्टी का। हमने बनाई है, बुनियादें डाली है इस पार्टी की, तो मुनासिब मौका था मेरे लिए। मैं सारी ज़िंदगी उसका साथी रहा जब तक वो इस दुनिया में मौजूद थे। आज के दिन पे जो 21 मई है, मौलाना मौलवी फारूक साहब की शहादत के दिन पे लोन साहब की शहादत वहाँ पे वक़्फ़ पज़ीर हुई। लोन साहब एक ऐसी शख्सियत है जो हम जहद और हमगीर रही है। उसकी शख्सियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब शेख साहब के मुकाबले में खाली बात करना या तनकीद करने की तो बात ही नहीं, सिर्फ इन्हिराफ थोड़ी से अगर कोई करता था, उसके जिंदा रहने के लाले पड़ जाते थे। तो उस गठाटोप सियासी माहौल में ख्वाजा अब्दुल गनी लोन एक दूर उफ्तादा गांवों से उठ के इफलास, लोगों की लाचारी, बेकसी को देखते हुए एक आवाज़ बुलंद करते हैं
اور وہ آواز اتنی معتبر ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ اس میں اتنی قوت عطا کر دیتا ہے کہ وہ اس وقت کے طاغوتی نظام کو, جو وہاں پہ, جو میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکلی اٹ واز اے طاغوتی نظام, جو شیخ صاحب کا ایک طرف ایک آدمی آٹوکریٹک رول جیسے ہوتا ہے, ویسے اس وقت آٹوکریٹک رول تھا شیخ صاحب کا, تو اس میں آواز بلند کرنا بذات خود ایک بہت بڑی بات ہے, ایک بہت بڑا جہاد تھا, ایک بہت بڑی قربانی تھی. ضلع بانڈی پورہ کے زالپورہ سوناباری میں جموں کشمیر میں فن ثقافت اور امن کی بحالی کی ضرورت پر ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا, جس میں لوگوں کی خاصی تعداد نے شرکت کی. اس تقریب کا اہتمام جموں کشمیر پیپلز جسٹس فرنٹ کی جانب سے کیا گیا تھا. تقریب کا مقصد کشمیر میں روایتی تہذیب و ثقافت اور یہاں کے فنون کو زندہ کرنا اور اس کے علاوہ کشمیر میں امن کی ضرورت کو اجاگر کرنا تھا. پروگرام کی صدارت پیپلز جسٹس فرنٹ کے صدر آغا سید عباس رضوی نے کی, جبکہ متعدد علماء کرام, سماجی کارکنان اور پنچایتی نمائندے بھی پروگرام میں شریک رہے. قابل ذکر ہے کہ تقریب میں کشمیر میں G20 کی اہمیت اور اس سے وادی کو پہنچنے والے فائدے کے متعلق بھی بات چیت کی گئی. آج ہم نے زالپورہ ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ جو ہے کہ یہاں ہم نے آرٹ کلچر اور امن کے حوالے سے جو ہم نے یہاں سیمینار کیا ہے ماشاءاللہ, جس میں سینکڑوں لوگوں نے شرکت کی ہے, اور جتنے بھی یہاں مقررین آئے ہیں انہوں نے اسی بات پہ زور دیا ہے کہ جو 30 سال پہلے ہمارا جو کشمیر تھا, اور جس کشمیر میں کلچر کے حوالے سے پوری دنیا میں مشہور ہیں, اور ہم یہی چاہ رہے ہیں کہ اسی کشمیر کو پھر اسی طریقے سے پھر زندہ کریں, اور اس کے لیے جو ہمارا یوتھ ہے اور ان کو اس کے لیے کام کرنا چاہیے. G20 کے حوالے سے میں تو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ ایک تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے کہ G20 جس میں 20 ملک شامل ہیں, اور وہ کل سے وہ اس کا سیشن شروع ہو رہا ہے, وہ بھی کشمیر میں. اور میں تو یہی کہوں گا کہ ہندوستان نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ جو کشمیر ہے یہ ہندوستان کا جنیوا ہے, اور اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ٹورزم میں اضافہ ہوگا, اور جب وہ ممالک یہاں سے جائیں گے, اور ظاہری طور وہاں صرف ٹورزم ہی نہیں بلکہ وہاں کے جو بڑے بڑے تاجر ہیں وہ یہاں انویسٹ کریں گے, اس سے عوام کو فائدہ ہوگا, یہاں کے یوتھ کو فائدہ ہوگا. نیشنل ٹیسٹنگ ایجنسی کی جانب سے کامن یونیورسٹی انٹرنس ٹیسٹ کے لیے سری نگر میں عارضی سینٹر بنانے کا کشمیر کے امیدواروں نے خیر مقدم کیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ ہمارے امیدواروں کو اکثریت کا تعلق مالی طور پر پسماندہ خاندانوں سے ہے, جہاں جموں کشمیر سے باہر سفر کے اخراجات کو پورا کرنے میں رکاوٹ بنتی ہے. اسی لیے اس فیصلے کے بعد امید کی کرن نظر آتی ہے کہ وہ بھی اب امتحان بیٹھ سکیں گے. انہوں نے کہا کہ وہ سری نگر میں عارضی مرکز کے قیام پر خوش ہیں, لیکن انتظامیہ کو یہاں مستقل سینٹر کے قیام پر غور کرنا چاہیے. NTA اور گورنمنٹ نے فیصلہ لیا ہے کہ کشمیر میں یہ ایگزامس لیے جائیں گے, بہت اچھا ڈیسیجن ہے, کیونکہ بہت سارے جو ایسے اسٹوڈنٹس افورڈ نہیں کر سکتے, بہت سارے ایسی لڑکیاں ہیں جو اکیلے باہر نہیں جا سکتی. ایون میرے کافی فرینڈز ہیں جنہوں نے بولا کہ اب ہم کنٹینیو نہیں کریں گے اسٹڈی بیکاز ہم اکیلے باہر نہیں جا سکتے, یا کافی ایسے میرے فرینڈز ہیں جنہوں نے بولا کہ ہمیں کوئی ساتھ آنے والا نہیں ہے, ہمارے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے, ہم کیسے جائیں گے, ہم کہاں رہیں گے, پرابلم اوپر سے کم ہی دن ہے بہت سارے, تو یہ بہت زیادہ پرابلم ہو گئی تھی. بٹ یہ کافی اچھا ڈیسیجن ہے کہ اب کشمیر میں ہی ہمیں ایگزامس دینے ہیں, جو کہ بہت اچھا ڈیسیجن ہے میرے حساب سے. اور میری فیملی, باقیوں کی فیملیز, بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس تھے جن نے بتایا کہ ہم نہیں جا سکتے ہیں, اور کسی کے پیرنٹس الو نہیں کر رہے تھے اب باہر جانا, کسی کے پیرنٹس ساتھ نہیں آ پا رہے تھے. بہت ساری میرے ایسے اسٹوڈنٹس تھے, کلاس میٹس تھی, جن نے یہ کہا کہ آپ ہمیں ساتھ لے سکتی ہیں, ہم اکیلے نہیں جا سکتے, کسی کا فادر نہیں ہے. بہت زیادہ پرابلمس آ گئی تھی, لیکن پھر ہم نے نیوز 18 کو بتایا تھا کہ ایسی پرابلم آئی تھی, آپ لوگوں کو کانٹیکٹ کرایا تھا. آپ لوگوں کا بہت زیادہ تھینک یو ہے کہ آپ نے ہماری بات آگے پہنچائی, جس وجہ سے آج یہ ڈیسیجن آیا ہے کہ اب بھی کینسل ہو گیا. یہ 26 سے اسٹارٹ ہوگا CUET کا ایگزام. کوئی میں اسٹوڈنٹ ہوں سپوز, تو میرے پاپا کارپینٹر ہے, وہ کماتے کتنا ہوں گے 30,000, ٹھیک ہے, اور اس کا لائک اگر میرا سینٹر باہر آتا ہے تو مجھے یہ دقت فیس کرنی پڑتی ہے کہ میں اتنا افورڈ نہیں کر سکتا ہوں, تو مجھے پڑھائی چھوڑنی پڑے گی. ان شارٹ مجھے پڑھائی چھوڑنی پڑے گی, میرا اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. ایسے ہی 95% اسٹوڈنٹس آر لائک ان کو پڑھائی چھوڑنی پڑے گی, اور یہ فیوچر آپ کو پتہ ہی ہے, فیوچر ایسے نگیٹو ہونے والا ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ جو ایگزامس ہو رہے ہیں, جو کنڈکٹ کروا رہا ہے NTA, جو بھی کنڈکٹ کروا رہا ہے CUET وغیرہ, وہ یہاں پہ ہونے چاہیے پرماننٹلی. سیاحتی مقام پتنی ٹاپ میں ATM سہولت نہ ہونے سے سیاح اور مقامی لوگ پریشان.
बैंकिंग फैसिलिटी की अदम दस्तियाबी सियाहती मकाम पर सयाहों के लिए बायस परेशानी है। वहीं सियाहती शोबे से जुड़े अफराद, कारोबारी और होटलर्स को काफ़ी दिक्कतों का सामना है। इस मसले को मीडिया की जानिब से उजागर करने के बाद बैंक की जानिब से एक मोबाइल ATM के जरिए आवाम को सहूलत पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन लोगों का मुतालबा है कि सियाहती मकाम पत्नी टॉप में मुस्तकिल तौर पर एक ATM लगाया जाए ताकि कारोबारियों और सयाहों को मुश्किलात का सामना न करना पड़े। इससे फायदा हो रहा लोग गाड़ी आता है, गाड़ी को टॉप ले लिए ना। अच्छा। हम ये सोचते हैं कि इधर परमानेंट परमानेंट होना चाहिए, क्योंकि परेशानी ताकि टूरिस्ट को आना मेरे को न होना चाहिए। टूरिस्ट को बहुत परेशानी जाती है इधर, और ATM इधर बहुत ज़रूरी है। जो हमें लोकल आदमी को पूछते हैं टूरिस्ट, भाई ATM कहाँ है, हम उनको 8 किलोमीटर बताते हैं कि वो उधर है। और सभी की डिमांड ये है वो इधर ATM बहुत ज़रूरी है।